अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद की नाकामी के बाद अपोजिशन जमातों में बहुत ही तशवीश पाई जा रही है और नून लीग पीपल्स पार्टी के जो रहनुमा हैं वो एक दूसरे के खिलाफ बयानबाजी और इल्ज़ामात भी लगा चुके हैं। इसके बाद मौलाना फजल रहमान ने आज राब्ता किया है शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो जरदारी के साथ और उनके साथ इस पूरी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया है। सेनेट में तहरीक अदम एतमाद चेयरमैन सेनेट के खिलाफ हार जाने के बाद, शिकस्त के बाद की सूरत हाल का जायजा लिया है। उस पर भी तशवीश का इजहार किया है मौलाना फजल रहमान ने भी। जो हमारे ज़राए हैं वो बता रहे हैं कि मौलाना ने खुद फ़ोन किया था। लोग कल तक तो ये पूछ रहे थे कि मौलाना फजल रहमान कहाँ गायब हैं, और इस पूरे सीन में मौलाना फजल रहमान का कोई रद्द अमल भी नहीं आया। खुद मुझसे भी कई दोस्तों ने पूछा था कि मौलाना फजल रहमान का रद्द अमल क्यों नहीं आया, क्योंकि मौलाना ही लीड कर रहे थे इस सारी जो हुकूमत के खिलाफ एहतजाजी तहरीक जो चलनी है, जो प्लान बनाया गया था एपीसी में। 26 जून को जो मौलाना की मेज़बानी में एपीसी हुई थी, उसी में फैसला किया गया था कि एहतजाजी तहरीक शुरू करने के लिए ज़रूरी है कि सबसे पहले चेयरमैन सेनेट को हटाया जाए। ये एहतजाजी तहरीक का आगाज़ था, यानी चेयरमैन सेनेट को हटाकर एहतजाजी तहरीक शुरू की जाए। लेकिन बदकिस्मती से अपोजिशन जमातों का जो हुकूमत के खिलाफ एहतजाजी तहरीक का टेक ऑफ था वही नाकाम हो गया है, और टेक ऑफ नाकाम होने पर अपोजिशन जमातों में बहुत ही तशवीश और परेशानी जो है वो नज़र आ रही है। इसीलिए एक दूसरे पर इल्ज़ामात भी लगाए जा रहे हैं ताकि चीज़ें कुछ क्लियर हो जाएं। ख्वाजा आसिफ ने कहा है, गुज़श्ता रोज़ जो इंटरव्यू दिया है एक टीवी चैनल को, उसमें उन्होंने कहा है कि मैंने पार्टी को मशवरा दिया था कि आसिफ अली जरदारी पर कभी भरोसा नहीं करना चाहिए, और आज मेरी बात दुरुस्त साबित हुई है, या मेरा मौक़िफ़ जो है वो दुरुस्त साबित हुआ है। ये ख्वाजा आसिफ ने कहा है, और ख्वाजा आसिफ का कहना था कि पीपल्स पार्टी ने धोखा दिया है। तो ये जब इल्ज़ामात पीपल्स पार्टी पे लगे हैं तो उसके बाद 3-4 बयानात पीपल्स पार्टी ने भी जवाबी बयानात हमले किए। ख्वाजा आसिफ के बयान के बाद फ़ौरन शहबाज शरीफ का बयान आया और उन्होंने मना कर दिया पार्टी के रहनुमाओं को कि किसी किस्म की सेनेट के हवाले से, सेनेट में जो नाकामी हुई है अपोजिशन जमातों को, जो 14 वोट खड़े खड़े लापता हो गए, उनके बारे में किसी किस्म की कोई बयानबाजी या एक दूसरे पर इल्ज़ामात, किसी भी जमात पर इल्ज़ामात न लगाए जाएं, गुरेज किया जाए बयानबाजी से। ये शहबाज शरीफ का बयान जारी हुआ। उसके बाद पीपल्स पार्टी ने 3-4 बयानात, जवाबी बयानात ख्वाजा आसिफ के खिलाफ जारी कर दिए, और नफीसा शाह, नैयर बुखारी, मुस्तफ़ा नवाज खोखर और शेरी रहमान के। उसके बाद फिर बिलावल भुट्टो जरदारी ने भी शहबाज शरीफ की तरफ फौरी तौर पर रद्दमल जारी कराया और अपने पार्टी रहनुमाओं को मना कर दिया कि वो किसी किस्म की बयानबाजी न करें नून लीग के खिलाफ या किसी भी जमात के खिलाफ। तो आज मौलाना फजल रहमान मेरा राब्ता हुआ, तो मौलाना फजल रहमान दरअसल गए हुए थे अपने गांव में, अपने इलाके में, और उनके जो ख़ानदानी मुर्शिद हैं मौलाना अब्दुल्ला, वो इंतकाल कर गए थे। ये उसी दिन ही हुआ है जिस दिन चेयरमैन सेनेट के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद पर वोटिंग हो रही थी। उसी दिन मौलाना के जो मुर्शिद हैं मौलाना अब्दुल्ला डीआई खान में, डीआई खान के किसी दूर दराज इलाके में हैं, और वहाँ पर मोबाइल नेटवर्क भी नहीं इतना काम कर रहा होता। तो मौलाना से बिल्कुल डिस्कनेक्ट थे मौलाना, और किसी का राब्ता नहीं हो पा रहा था। मैंने भी 12 कोशिश की थी लेकिन मेरा भी राब्ता नहीं हो पा रहा था। तो मौलाना आज वहाँ से वापस आए, डीआई खान अपने घर आ रहे थे, तो रास्ते में फिर शहबाज शरीफ को टेलीफोन किया और बिलावल भुट्टो जरदारी को भी टेलीफोन किया। इस सारी सूरत हाल पर उनके साथ डिस्कशन की। एक तो उनके साथ तशवीश का अपना भी इजहार किया, और यकीनन उन्होंने भी तशवीश का इजहार किया, अपनी तशवीश से मौलाना को आगाह किया कि हम भी परेशान हैं और हमने कमेटियां बना दी हैं। मौलाना को बताया शहबाज शरीफ ने और बिलावल भुट्टो जरदारी ने कि हमने कमेटियां बना दी हैं और वो कमेटियां तहकीकात करेंगी, इंक्वायरी करेंगी, और जो वोट बिके हैं, जिन लोगों ने वोट बेचे हैं या जो बिके हैं, या पार्टी ने अगर किसी किस्म की कोई किसी भी पार्टी ने, नून हो, पीपी हो, जिसने भी ये हरकत की है, कोई डील की है, तो उसके हवाले से भी चीज़ें सामने आ जाएंगी।
لیکن مولانا فضل الرحمان نے ان کو اپریشیٹ کیا اس معاملے پر، دونوں رہنماؤں کو، شہباز شریف کو بھی اور بلاول بھٹو زرداری کو بھی، کہ میں نے بیانات پڑھے، خواجہ آصف کا بھی میں نے بیان پڑھا ہے اور سنا ہے، اور جو پیپلز پارٹی کا رد عمل آیا ہے خواجہ آصف کے خلاف جو بیان بازی ہوئی ہے، الزامات کا جو جواب دیا گیا ہے پیپلز پارٹی کی جانب سے، وہ بھی میں نے پڑھے ہیں، اور آپ دونوں کا بھی میں نے پڑھا ہے کہ آپ دونوں نے، شہباز شریف اور بلاول بھٹو زرداری نے، اپنے اپنے پارٹی رہنماؤں کو منع کر دیا ہے، روک دیا ہے کہ کسی قسم کی بیان بازی سینٹ کے تحریک عدم اعتماد ناکام ہونے والے معاملے پر نہ کی جائے اور کسی پر بھی الزامات نہ لگائے جائیں۔ تو مولانا فضل الرحمان نے ان کے ساتھ یہ طے کیا کہ میں آ رہا ہوں اسلام آباد، کل یا پرسوں آؤں گا، اور منگل بدھ کو دونوں رہنماؤں سے ملاقات کریں گے، یعنی مولانا فضل الرحمان کی شہباز شریف سے بھی منگل کو یا بدھ کو ملاقات ہوگی، اور بلاول بھٹو زرداری سے بھی الگ ملاقات ہوگی۔ دونوں رہنماؤں سے یہ الگ الگ ملاقاتیں طے ہوئی ہیں مولانا فضل الرحمان کی، اور آئندہ کی حکمت عملی، ایک تو سینٹ میں جو کچھ ہوا اس پر بھی غور کیا جائے گا، اور آئندہ کی حکمت عملی ڈسکس کی جائے گی کہ جو کچھ ہوا، ناکامی ہوئی اور نہیں ہونی چاہیے تھی، اب آگے کا جو پلان ہوگا وہ ہم نے مشترکہ طور پر اور متفقہ طور پر بنا کر اس پر کمٹمنٹ کے ساتھ ایک دوسرے کا ساتھ دینا ہے، اور ایسا نہ ہو کہ آگے جو پلان بنے تو اس میں بھی اس کا حشر بھی سینٹ کے تحریک عدم اعتماد جیسا ہو، چیئرمین سینٹ کی تحریک عدم اعتماد جیسا ہو، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ تو یہ ملاقات طے ہوئی ہے، منگل بدھ کو دونوں ملاقاتیں ہوں گی، بلاول بھٹو زرداری کے ساتھ بھی، شہباز شریف کے ساتھ بھی اسلام آباد میں، اور جو رہبر کمیٹی بنائی گئی تھی اپوزیشن جماعتوں کی، جس کو فیصلوں کا اختیار دیا گیا تھا کہ رہبر کمیٹی احتجاجی تحریک کے حوالے سے معاملات طے کرے، اور جو پروگرام ہے وہ بھی رہبر کمیٹی طے کرے۔ چیئرمین سینٹ کی ہٹانے کا جو معاملہ ہے، ہٹانے کا فیصلہ تو اے پی سی میں کیا گیا تھا، لیکن اس کے بعد جو پروسیس ہے، جو طریقہ کار ہے، اس کا طے کرنے کا اختیار جو ہے رہبر کمیٹی کو دیا گیا تھا، اور جو اکرم درانی ہیں جے یو آئی کے، وہ رہبر کمیٹی کے کنوینر نامزد کیے گئے تھے۔ 3-4 اجلاس ہو چکے ہیں رہبر کمیٹی کے، اور جو حاصل بزنجو کا نام اناؤنس کیا گیا تھا متفقہ طور پر اپوزیشن جماعتوں کی جانب سے بطور چیئرمین سینٹ، بطور امیدوار چیئرمین سینٹ کے لیے، وہ بھی رہبر کمیٹی نے نام اناؤنس کیا تھا۔ تو رہبر کمیٹی کو میں تمام جماعتوں کی نمائندگی شامل ہے، 11 ارکان ہیں، 2 پیپلز پارٹی کے، 2 نون لیگ کے ہیں، باقی جتنی بھی جماعتیں ہیں ان کا ایک ایک رکن اس میں شامل ہے، اور وہ اہم ذمہ دار لوگ ہیں، یقیناً ان کو اختیار تبھی دیا گیا ہے، اور ہر پارٹی نے اپنے اپنے نمائندے اس میں شامل کیے ہیں۔ تو چیئرمین سینٹ کو ہٹانے کے بعد پھر نئے چیئرمین سینٹ کے نام کا فیصلہ جو ہے امیدوار کا، حاصل بزنجو کا، وہ بھی رہبر کمیٹی نے طے کیا تھا۔ تو اب مولانا فضل الرحمان نے ان کو کہا ہے، بلاول بھٹو زرداری اور شہباز شریف کو، کہ میں واپس آؤں، ملاقات کریں، اور ہونی چاہیے آئندہ کے حکمت عملی کے لیے، اور رہبر کمیٹی کا اجلاس بلانے کا بھی فیصلہ کیا گیا ہے۔ یہ اتفاق ہوا ہے تینوں رہنماؤں کے درمیان، یعنی مولانا کا شہباز شریف اور بلاول بھٹو زرداری کے ساتھ اتفاق ہوا ہے اس بات پر بھی کہ رہبر کمیٹی کا فوری طور پر اجلاس بلانا چاہیے، اور رہبر کمیٹی کو یہ ٹاسک دیا جائے کہ ایک تو جو سینٹ میں ہوا تحریک عدم اعتماد ناکام ہونے کے معاملے پر بھی رہبر کمیٹی اپنا کردار ادا کرے، اور وہ بھی چیزوں کو دیکھے۔ اگر 14 ارکان کے حوالے سے کوئی سراغ لگا سکتی ہے رہبر کمیٹی، تو وہ بھی رہبر کمیٹی کو معاملہ سونپ دیا جائے۔ اگر جو بھی بہرحال کچھ ہوا ہے اس پر رہبر کمیٹی کو، ہو سکتا ہے امکانات یہ موجود ہیں کہ رہبر کمیٹی کو بھی ذمہ داری سونپی جائے کہ وہ بھی ڈسکس کرے، اور رہبر کمیٹی کو خاص طور پر جو مین ایجنڈا دیا جائے گا وہ آئندہ کی حکمت عملی کا دیا جائے گا، کہ آئندہ کی حکمت عملی اب کیا ہونی چاہیے، ماضی جیسی حکمت عملی نہیں ہونی چاہیے۔ اے پی سی بلانی ہے اپوزیشن جماعتوں کی، تو وہ بھی رہبر کمیٹی فائنل کرے، اور جو ڈیٹ ہوگی، تاریخ ہوگی اے پی سی کے حوالے سے، تاریخ اور مقام کا تعین جو ہے وہ اے پی سی کرے، ایجنڈے کا بھی۔ بلاول بھٹو زرداری اور میاں شہباز شریف تو اناؤنس کر چکے ہیں آل پارٹیز کانفرنس نیکسٹ ویک جو ہے، یہ جو ہفتہ شروع ہونے والا ہے اب اسی ہفتے میں اناؤنس کر چکے ہیں، اسی دن ہی جس دن چیئرمین سینٹ کے خلاف تحریک عدم اعتماد میں شکست ہوئی تھی اپوزیشن جماعتوں کو،
تو उसका जो रद्द अमल दिया था बिलावल भुट्टो जरदारी और मियां शहबाज शरीफ ने पार्लियामेंट हाउस के बाहर मीडिया टॉक की थी, प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, और वो सख्त प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। उसी में अनाउंस किया गया था कि ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस एक मरतबा फिर बुलाई जाएगी नेक्स्ट वीक। लेकिन मौलाना ने जो आज रब्ता किया शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो जरदारी के साथ, तो उसमें ये तय हुआ है कि ये मैंडेट दिया जाए रहबर कमेटी को कि वो तय करे कि एपीसी कब और कहां बुलानी है, एजेंडा क्या होना चाहिए। तो एपीसी एजेंडा क्या होना चाहिए, तो एपीसी के हवाले से सारे मामलात जो हैं वो रबर कमेटी को सौंप दिए जाएं और रबर कमेटी का फौरी तौर पर इजलास बुलाना चाहिए। ये तय हुआ है मौलाना फजल रहमान और बिलावल भुट्टो जरदारी और मियां शहबाज शरीफ के दरमियान। अब रबर कमेटी का इजलास तो बुलाया जाएगा, लेकिन मौलाना फजल रहमान ने इनको दोनों जमातों को अप्रिशिएट भी किया कि एक तो बयानबाजी से गुरेज किया जाए, और जब मिलेंगे मुलाकात होगी, यकीनन इस मौलाना की मुलाकात में बिलावल भुट्टो जरदारी भी अपनी जो ऑब्जर्वेशन है, जो अपनी इंफॉर्मेशन है, जो भी होगी वो मौलाना के साथ शेयर करेंगे। शहबाज शरीफ भी जो कुछ हुआ सेनेट में और नून ने किया है, पीपी ने किया है, या किसी और जमात ने किया है, या इंडिविजुअल्स ने किया है, वो सारी मौलाना के साथ डिस्कशन करेंगे। लेकिन एक अहम नुक्ता ये है कि जो जमातें, जिन जमातों के सेनेटर्स बिके हैं या जमातें बिकी हैं, तो उनकी अपनी तरफ से जब वो इंक्वायरी करेंगे तो वो कैसी इंक्वायरी होगी आप भी समझ सकते हैं कि अगर पीपल्स पार्टी के 5 अरकान यूसुफ रजा गिलानी की क़यादत में, सरबराही में इंक्वायरी करेंगे अपने ही सेनेटर्स के खिलाफ कि हमारे कौन कौन से सेनेटर बिके हैं, तो वो अगर नाम सामने भी आ जाएंगे, उनके पास सही जेन्युइन नाम मिलेंगे भी उनको, तो वो क्यों डिस्क्लोज करेंगे बाकी जमातों के सामने, उनको अपने सेनेटर्स को क्यों बदनाम करना चाहेंगे। ये नज़र नहीं आ रहा कि ऐसा होगा कि वो बदनाम करें। इसी तरह नून लीग भी, अगर नून लीग के कोई सेनेटर्स बिके हैं और उनके नाम नून लीग की तहकीकाती कमेटी के सामने आ भी जाते हैं जेन्युइन नाम, तो नून लीग अनाउंस तो नहीं करेगी कि हमारे फलां लोग जो हैं बेज़मीर निकले और उन्होंने वोट बेचा है, ऐसा तो कुछ होना नहीं है। तो लेकिन बहरहाल ये फेस सेविंग के लिए है और एक दूसरे को तसल्ली देने के लिए है। जो भी कमेटियां बनाई गई हैं या इंक्वायरियां होंगी, ये तसल्ली देना और एक दूसरे को जो है फेस सेविंग के लिए ये किया गया है। लेकिन बहरहाल अपोजिशन का एक जो एहतजाजी तरीका जो टेक ऑफ था वो तो नाकाम हो गया है। अब आगे देखें कि एपीसी के जो रबर कमेटी है वो क्या फैसले करती है, या मौलाना फजल रहमान जो इस्लामाबाद लॉन्ग मार्च का ऐलान कर चुके हैं, वो अपोजिशन जमातों के साथ लॉन्ग मार्च के हवाले से क्या फैसला करते हैं। वो अकेले लॉन्ग मार्च लेके आना चाहते हैं या वाकई अभी भी अपोजिशन पर रिलाय करते हैं, उन पर ट्रस्ट करते हैं।